कौन? ये मैंने व्हाट्सएप ग्रुप से नंबर लिया है आपका, आप ग्रुप में बात करते रहते हैं ना। कौन कौन कहाँ से बोलते हैं? जयपुर से बोल रहा हूँ मैं। आप जमीयतुल उलमा हिंद से जुड़े हुए हैं ना? मैं? हाँ, जमीयत से। नहीं, मैं तो जुड़ा हुआ नहीं हूँ। आपके झंडा लगा हुआ है डीपी पे। हाँ, डीपी पे आपका झंडा लगा हुआ है ना, जमीयत का है। जमीयत का? अच्छा, हाँ हाँ, वो तो ऐसे ही लगाया है मतलब। अच्छा, मतलब आप मतलब जमीयत से मतलब ऐसे राब्ता तो रखते हैं ना? हाँ, जमीयत को मानते तो है, लेकिन मैं इसके अंदर कोई वो नहीं हूँ। मेरा मतलब वो। हाँ, तो क्या काम था, क्या काम था? जैसे ये मुझे जमीयत के बारे में ये जानना था कि जैसे जमीयत अब 2 हिस्सों में बटी गई है, मैंने सुना ऐसा कुछ। हाँ, ये वो तो ये क्यों बटी है और इसके असली वारिस कौन है, क्या है इसके? जैसे ग्रुप में भी बात होती रहती है, दूसरे मसलक वालों से भी बात होती रहती है। हाँ, वो तो जमीयत का इख्तिलाफ जो हुआ था वो तो बहुत पुराना इख्तिलाफ हुआ। उसके बाद तो जो है चचा और भतीजे में मतलब कि वो इख्तिलाफ तो खत्म भी हो गया। तो मतलब असली जमीयत कौन है फिर? नहीं, असली जमीयत और दूसरी नकली को कोई बात नहीं है। अब मौलाना सैयद अरशद मदनी ही की जो है जमीयत को जो है वो ज्यादा फॉलो करते हैं। अच्छा। हाँ, वो तो इख्तिलाफ कब से खत्म भी हो गया। अब तो दोनों जो है मुत्तहिद होकर ही काम करते हैं। नहीं, अभी भी तो ये एक मतलब हमारे एक है बरेली जानने वाले, वो बोले कि आपके तो खुद इतने हिस्से में बट गए, जमीयत 2 हिस्से में बट गई। मैं बोला ऐसा तो मैंने तो नहीं तो है, लेकिन जो है हाँ, वो इख्तिलाफ हुआ, एक जमाना गुजर गया, वो हुआ था उसकी। हाँ, वो इख्तिलाफ हुआ था, लेकिन उसके बाद तो मुत्तहिद हो गए। अब तो कोई इख्तिलाफ है भी नहीं। हाँ, तो यही चीज मैं इनको भी समझा रहा था। ये देखो, सुनो हजरत, हमारे कोई इख्तिलाफ नहीं है उनमें, सब बात है। अरे मुदस्सिर भाई, आप ये बताइए, ये मौलाना जो लाइन पे हैं, मुझे ये बात पूछना है कि अभी इस वक्त अमीर कौन है, महमूद मदनी है या अरशद मदनी है? ये मुझे पूछना है। देखो, ये तो असल तो मौलाना जमीयत उलेमा हिंद के सदर मौलाना अरशद मदनी ही है, और मौलाना महमूद मदनी उनके भतीजे हैं, वो भी उनको अपना बड़ा मानते हैं। और जब इख्तिलाफ एक जमाने में हुआ था, लेकिन अब वो इख्तिलाफ अब रहा नहीं। अब दोनों मिलकर मुत्तहिद होकर जो है एक ही प्लेटफार्म पर काम कर रहे हैं। तो ये तो आपका कहना है, लेकिन ऑफिशियली तौर पर दोनों अमीर कहा जाता है। एक तो अमीर कहते हैं खुद को, महमूद मदनी भी अमीर कहते हैं, अरशद मदनी को भी उनके चेले चमचे उनको भी अमीर कहते हैं। तो एक जमात की एक अमीर होते हैं, 2 अमीर तो नहीं होते। अब ओरिजिनल अमीर कौन है वो मुझे बताना है। मौलाना महमूद मदनी ने कब कहा कि मैं अमीर हूँ? उन्होंने अपनी जबान से कब कहा कि मैं अमीर हूँ? उनके जमीयत उलमा इतना बड़ा नहीं, उनके मानने वालों का जो है बात मत सुनो, मानने वालों की बात मत सुनो। वो खुद अपनी जबान से कहे तो उसका एतबार होगा कि मैं अमीर हूँ। तो मानने वाले जब ऑफिशियल पेपर पे लिखते हैं कि जमीयत उलमा की अमीर, पोस्टर में लिखा हुआ होता है अमीर जमीयत उलमा, तो जब अमीर नहीं है और अमीर गैर अमीर को अमीर कहा जा रहा है, तो उनका काम था कि बयान जारी करे कि मैं अमीर नहीं हूँ, मेरा चचा अमीर है। तो ये तो जो अंदर अंदर की लड़ाई आप लोग दबा के रखते हैं, जब तक भंडा पूरी तरह फूट ना जाए। जैसा तबलीग जमात का जो मौलवी साहब के बारे में बहुत साल से मैं खुद तबलीग जमात से जुड़ा हुआ था, 2002-3 में मैंने झगड़ा देखा, लेकिन उस वक्त खुलकर सामने नहीं आया। तबलीग जमात का मौलाना साद का, मौलाना जुबैर का, मैं मरकज में खुद दोनों के अंदर जो इख्तिलाफ मैंने खुद 2003 में देखा था। लेकिन जब पूरी तरह भंडा खुल जाता है, एकदम लड़ाई जो है खून खराबा होने लगता है, तब आप लोग खोलते हैं, राज खोलते हैं। उससे पहले आप लोग खोलते नहीं राज। हाँ, तो वो राज क्यों नहीं खोला गया? उसके अंदर भी मसलिहतें हैं, बहुत सारी मसलिहतें हैं। हाँ, बहुत सारी मसलिहतें हैं। उम्मत को जो है एकदम से जो है मुंतशिर करना, ये भी अक्लमंदी की बात नहीं है। तो आप मुत्तहिद क्यों नहीं हुआ? पर सिर्फ कुर्सी का झगड़ा में इतना ज्यादा सीरियस लेने की क्या? अकीदा का झगड़ा तो है नहीं। आप उलमाए देवबंद हैं, देवबंद के जो अकीदा है, तो उलमाए देवबंद के अकीदा एक है। नहीं था। कौन कहता है कि अकीदे का झगड़ा नहीं था?
तो अरशद मदनी और महमूद मदनी में अकीदा का झगड़ा क्या था? नहीं, इनके अंदर नहीं, मरकज की बात कह रहा हूँ। अच्छा, तो मरकज की बात में अकीदे का अगर झगड़ा है तो मौलाना साद पर क्या कुफर का फतवा दिए हैं उलमा देवबंद ने? कुफर का फतवा नहीं दिया, लेकिन उनकी बातें जो दीन से मुनहरिफ करने वाली और गुमराह बातें उनके बयान से जो सादिर हुई, जिससे उम्मत का बहुत बड़ा तबका गुमराही की तरफ जाने का अंदेशा था, इसलिए अब जो है दारुल को उसके बारे में वजाहत करनी पड़ी। जैसा उनके जो गुमराहना बातें हैं क्या क्या है, जरा एक दो बता दें। अरे बहुत सारी बातें हैं, वो तो मुस्तकिल किताबें हैं इसके बारे में, मुस्तकिल बहुत सारे अंबिया की शान में जो गुस्ताखी के कलिमात कहे, तो फिर इससे जो है बड़ा जो है वो कौन हो सकता है। उन्होंने भोपाल के बयान में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, ये तो मैं सिर्फ ये क्या, मैं भी मौलाना साहब साहब को बड़ा मानता हूँ, लेकिन जो बात गलत है वो गलत है। अच्छा, ये बताइए आपके अंदर भी कितनी गुमराही है। एक तो जिसके कुफरिया अंबिया इकराम की गुस्ताखी भी बता रहे हैं, फिर आप अपने बड़े भी मान रहे हैं उनको। जो नबी के गुस्ताखी करता हुआ इस्लाम में रहता है। हाँ, तो वही की मतलब गुमराही की बातें जो है, तो फिर बड़े कैसे, आप कैसे बड़े मान रहे हैं? बड़े तो हमारे वो होते हैं नबी को वफादार मानते हैं। इसका बड़े मानने का मतलब ये है कि भाई जो जिस खानदान से वो ताल्लुक रखते हैं उस एतबार से जो है हम इनको अजमत की निगाह से देखते हैं। अरे वाह रे वाह, वाह रे वाह। लेकिन आपसे बढ़कर तो मुझे कोई अंधभक्त तो कोई पॉलिटिकल पार्टी का होता है, लेकिन आप जो है तबलीग जमात के इतने अंधभक्त हैं कि आप जो है सिर्फ खानदान की वजह से बड़े मान रहे हैं, हालांकि गुस्ताखी और कुफरियात भी मान रहे हैं। कहने का मतलब ऐसे तो सुनिए ना जनाब, ऐसे तो फिर ये अबू लहब को भी खानदान की वजह से ताज़ीम करना चाहिए। मेरे कहने का मतलब ये है कि मैं इनको बड़ा मानता हूँ, यानी अभी मैं ये नहीं कहता हूँ कि वो जो है जिस रास्ते पर है, वो जिस रास्ते पर है वो सही रास्ता है, ये नहीं कहता हूँ मैं। आप नहीं समझे मेरी बात का मतलब। आप तो कदर भी आप कह रहे हैं ना, उनकी अजमत आपके दिल में है, खानदान की वजह से है, आपने खुद कहा। अरे खानदान की वजह से बड़े है थे, अब जो है मतलब ये नहीं कहता हूँ कि एक मुसलमान को हकीर समझना चाहिए, ये नहीं कहता हूँ मैं। तो मुसलमान रहा कब? आपने खुद ही दावा किया कि गुस्ताखी किया है। यही बात अगर देखिए, एक बात हम जरा गौर से सुनिए, ये तारिक जमील के बारे में भी वही बात आ रही है और साथ के बारे में भी वही बात आ रही है। अब वही उसी वजह से हम बरेलवी लोग जब आप लोग तबलीग करने आते हैं, नमाज रोजा की दावत देते हैं, सुनिए ना, सुनिए एक बात जरा गौर से सुनिए, 2 मिनट फिर आप बोलिएगा। इसी वजह से हम लोग बरेलवी लोग आप लोगों को मस्जिद में आने नहीं देते, आप लोगों की तबलीग करने नहीं देते। हालांकि नमाज की दावत तो बहुत अच्छी चीज है, नमाज की दावत दीन और इस्लाम की जो जरूरियात दीन की, नमाज रोजा कलमा की दावत और आमाल की दावत देते हैं, ये तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन आप जिन उलमा की पैरवी करते हैं, उन उलमा की किताबें गुस्ताखाना और कुफरियात की वजह से हम लोग आपके मुखालिफत करते हैं और हमारी मस्जिदों में, बरेलियों की मस्जिद में तबलीग करने नहीं देते आप लोगों को, क्योंकि आपकी किताबों में आपके अकाबिरीन की कुफरियात है। वही बात आज आप लोगों को समझ में आ रही है कि ये तारिक जमील एक जगह बयान करने गए तो तारिक जमील को मिंबर पे बैठने नहीं दिया। हमारी किताबों में क्या लिखा है? आपकी किताबों में किताब है, मैंने पढ़ा, बराहीन कातिया, उसके अंदर आपके बड़े कौन थे? आपके मसलक के बड़े कौन थे? हमारे आला हजरत हैं। हाँ, तो आपके आला हजरत ने हमारे अकाबिरीन पर कुफ्र का फतवा लगाया, लेकिन हमारे अकाबिरीन ने आपके बड़े पर लगाया कभी? तो हमारे कुफर होते तब तो लगाते, कुफर है नहीं तो आप क्या लगाएंगे? लगा के दिखाओ ना। तो आप ये समझते हैं कि देवबंदी उलमा काफिर थे, यूं आप ये समझते हैं ना? हाँ, मैं समझता हूँ, क्योंकि हमारे अकाबिर आला हजरत ने कहा तो हम अपने अकाबिर को मानते हैं। ये भी तो अंधी तकलीद हुई ना, उनकी कोई बात जो है सही साबित ही नहीं है ना। ये अंधी तकलीफ क्या, हम के आला हजरत ने जो दलील दिए, आला हजरत की दलाइल की बुनियाद पे उलमा देवबंद की कुफरिया इबारत, सुनिए ना, बात मुकम्मल सुनते नहीं, सुनिए जनाब। दलीलों का भी मुस्कित और दंदा शिकन जवाब दिया गया है। कौन सा जवाब दिया गया? आप दीजिए ना, आप तो सिर्फ दावा करते दिया गया, एक भी जवाब आज तक हुआ नहीं, एक भी जवाब कंफर्टेबल हुआ नहीं। अभी एक जवाब
آپ ایک جواب دیجئے تاکہ میری اصلاح ہو. آپ جواب دیجئے, میں عبارت آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. ہم کون ہوتے ہیں آپ کی اصلاح کرنے والے, لیکن یہ تو ماننے کا جس کا جذبہ ہو وہ جو ہے جذبہ ماننے کا آپ کا کام پہنچانا ہے. دیکھیے آپ اگر داعی ہے, آپ داعی کا کام پہنچانا ہے. دیکھو یہ ابھی جو ہے بحث لمبی ہوگی, اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے. فائدہ ضرور ہے, یہی تو بات. آپ کے پاس جب جواب نہیں تو آپ فائدہ نہیں بول کر بہانہ بنا کر آپ بھاگیں گے, یہی بات ہے. میں آپ کے سامنے گستاخی نہیں کر رہا ہوں, بدتمیزی نہیں کر رہا ہوں. میں آپ سے جواب مانگ رہا ہوں کہ آپ کے علماء نے جو جواب دیا ان جوابات میں سے ایک جواب آپ مجھے دیجئے. آپ کے اکابرین نے جو کفریات لکھے ہیں, جن کفر کی بنیاد پہ ہم لوگ آپ کا بائیکاٹ کرتے ہیں, آپ کا تبلیغ. دماغ کو خراب کر رہا تھا. صحیح کوئی نہ جواب ہاں جو کیا کہہ رہے تھے آپ گھر میں جھگڑا کر رہے ہیں تو ہم سے بھی کچھ بات کیجئے, گھر والوں کو تھوڑا کنارہ کر دیجئے. ہاں تو آپ کو جس سے فون دیا تو ان کو ذرا فون دو, میں اپنی بات کو جو ہے وہ ان کی جو وضاحت ہے میں بات ختم کرتا ہوں. نہیں وہ بھی لائن پہ ہیں, وہ سمجھنا چاہتے تھے جمعیت علماء کا کیا جھگڑا ہے. تو میں نے کہا کہ جمعیت علماء کے جی یہ میرا گھر کا فون ہے, گھر میں جو ہے یوز ہوتا ہے. یہ تو میں نے اسٹیٹس پر اس طرح لگایا ہوا تھا, انہوں نے شاید فون کر دیا ہوگا, لیکن اگرچہ کارڈ میرا ہے لیکن یہ گھر کا نمبر ہے میرا. اچھا کوئی بات نہیں, آپ مل گئے, آپ سے بات ہوئی, بہت اچھی بات ہے. ذرا سمجھا دیجئے ہم کو علماء دیوبند کی جو بھی عقائد ہے, علماء دیوبند کی جو بھی عقائد کفریہ ہے اس پر ذرا آپ, ہمارے نظر میں کفریہ عقیدہ ہے. آپ اگر اس کا جواب آپ کے پاس ہے, دندان چکر جواب دیے ہیں, تو ایک جواب ہمیں بھی عنایت کیجئے تاکہ ہماری اصلاح ہو. میں بتاؤں گا. ابھی جو ہے میں نماز پڑھ کے ابھی آیا ہوں, میری نماز بھی باقی ہے ابھی. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ ہی کے جو ہے بڑے حضرت نے پھر اپنے جو ہے لگائے ہوئے کفریہ فتوے سے رجوع کیا تھا, یہ بات آپ کو معلوم ہے؟ کون سے فتوے سے رجوع کیا آپ بتائیے. اعلیٰ حضرت نے جو سنیے نا, یہ بھی میں بتاؤں گا. ایک منٹ میری بات دھیان سے, آپ ذرا غور سے سنتے نہیں. میری بات سنیے, مجھے بولنے بھی نہیں دیتے. کے ساتھ میں بتاؤں گا, ان کی رجوع کی ہوئی بات میں بتاؤں گا. آپ بیچ میں مجھے بولنے بھی, ایک تو میری بات مکمل ہونے کے بعد آپ بات کیجئے, اور آپ کی بات مکمل ہونے کے بعد میں بات کروں تو سننے میں آپ کو ابھی سمجھ میں آئے گی, مجھے بھی بات آپ کی بات سمجھ میں آئے گی. تو آپ ذرا مجھے مکمل بولنے دیں. ہمارے کوئی اکابر جو بات کہے, الحمدللہ اعلیٰ حضرت بہت محتاط تھے, بہت احتیاط سے فتویٰ دیا. اور اعلیٰ حضرت نے علماء دیوبند کی جن کفریہ عبارت پر فتویٰ دیا اعلیٰ حضرت نے, وہ کفریہ عبارات آج بھی کتابوں میں موجود ہے. تو ان سے رجوع کرنا, جب رجوع کریں گے جب علماء دیوبند اپنے کفر سے توبہ کریں گے, اور جو توبہ کیے بغیر مر گئے ان کا تو توبہ ناممکن ہے. آپ کے اعلیٰ حضرت نے جو ہمارے اکابر پر کفریہ جو فتوے لگائے تھے, ان سب کا جواب بھی دیا گیا ہے. اور وہ ہمارے علماء دیوبند کے نزدیک کوئی معنی نہیں رکھتے. وہ آپ کے نزدیک معنی نہیں رکھنے سے نہیں چلے گا نا. آپ تو ہٹ دھرمی پر آپ کے نزدیک معنی رکھتے ہو تو وہ آپ کا ہے مسئلہ, ہمارے نزدیک کوئی معنی نہیں رکھتے. تو وہ آپ کے نزدیک, قرآن و حدیث تو سب کے نزدیک ہے نا. قرآن میں آپ سے پوچھتا ہوں, میں آپ سے ایک بات پوچھتا ہوں, آپ کے اکابر نے جو یہ لکھا ہے, میں بھی ایک دن مر کر مٹی میں ملنے والا ہوں, اللہ کے نبی پر تہمت باندھا گیا. آپ بتائیے, قرآن و حدیث تو سب کے نزدیک ہے, آپ کے نزدیک بھی مسلم ہے, ہمارے نزدیک بھی مسلم ہے. قرآن کی کون سی آیت میں ہے یا کون سی حدیث میں ہے کہ انبیاء اکرام مر کر مٹی میں مل جاتے ہیں؟ جواب دیجیے آپ. تو کیا مر کر مٹی میں, میں بھی ایک دن مر کر مٹی میں ملنے والا ہوں. تو یہ جو اللہ کے نبی پر باندھے ہیں جھوٹ, تو اس کا مجھے کوئی حدیث سے دکھا دیجیے. کس نے جھوٹ باندھا ہے؟ اسماعیل دہلوی نے لکھا ہے کہ یعنی میں بھی ایک دن مر کر مٹی میں ملنے والا ہوں. تو بتائیے, نبی مر کر مٹی میں مل گئے؟ تو کون سی کتاب میں لکھا ہے؟ یہ تقویۃ الایمان پیج نمبر 69. تو اس میں کیا مطلب آگے پیچھے کی بات آپ بتائیے, کیا ہے مطلب؟ آگے پیچھے کی بات یہ ہے کہ صحابہ اکرام ہرا شہر میں گئے تھے,
ہیرا شہر میں گئے تھے، وہاں سے دیکھ کر جب واپس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو آ کر صحابہ کرام کہنے لگے یا رسول اللہ، ہم ہیرا شہر میں گئے تھے، وہاں کے لوگ اپنے بادشاہ کو سجدہ کرتے ہیں، تو ہم بھی آپ کو سجدہ کرنا چاہتے ہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں وفات کے بعد میری قبر کو بھی تم سجدہ کرو گے؟ تو صحابہ کرام نے کہا نہیں، تو اس لیے میں زندگی میں بھی مجھے سجدہ نہ کرو، کیونکہ سجدہ صرف اللہ کو حق ہے۔ تو اس کے بعد لکھتے ہیں، یہ تو حدیث ہوئی یہاں تک کمپلیٹ، کہ مجھے زندگی میں بھی سجدہ مت کرو اور میرے قبر میں بھی سجدہ مت کرو، کیونکہ قبر کو سجدہ کرنا، یہ یہودیوں نے اپنے انبیاء کرام کو سجدہ کرتے ان کے قبر کو بھی عبادت کا بنائے، سجدہ کیے، تم میرے قبر کو بھی سجدہ مت کرو، اور یہودیوں کو دیکھ رہے ہو کہ وہ نبیوں کی قبر کی عبادت کرتے ہیں، تو تم میرے قبر کو بھی سجدہ نہ کرو اور میرے زندگی میں بھی مجھے سجدہ نہ کرو۔ یہاں حدیث کمپلیٹ ہو گئی۔ اب حدیث کے ضمن میں انہوں نے اپنی خیالات کا اظہار کیا ہے، نیچے لکھا ہے یعنی میں بھی ایک دن مر کر مٹی میں ملنے والا ہوں، یہ اسماعیل دہلوی کی اپنی بات۔ ہاں تو میں بھی مر کر مٹی میں ملنے والا ہوں، تو کب سجدے کا لائق ہوں؟ یعنی کہ آپ اس سے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ مر کر مٹی میں ملنے والا جو الفاظ ہے، یہ الفاظ میں آپ کو گستاخی نظر نہیں آ رہی ہے؟ آپ بتائیں کیا گستاخی بتائیے۔ انبیاء کرام کے بارے میں تو حدیث میں ہے ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء فنبی اللہ حی یرزق۔ انبیاء کرام قبر میں زندگی حیات زندہ ہے اور ان کو رزق دیا جاتا ہے۔ زمین پر حرام کر دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ زمین پر حرام کر دیا ہے کہ انبیاء کے جسموں کو کھائے، یہ تو حدیث ہے۔ میں مر کر جو ہے مٹی میں ملنے والا ہوں، تو مرنے کا لفظ، انتقال کا لفظ جو بولا جاتا ہے، تو انتقال کا لفظ اور مرنے کا لفظ دونوں ہم کہتے ہیں کہ فلاں شخص مر گیا یا انتقال کر گیا، یہ بولتے ہیں نا کہ نہیں؟ ہاں بولتے ہیں۔ اس کا مطلب کیا؟ تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک عالم سے دوسرے عالم کی طرف اس کا منتقل ہونا ہوا، تو نبی جو ہے دنیاوی عالم سے جو ہے دوسرے عالم کی طرف منتقل ہوئے۔ جی اب یہ آپ کہیں گے کہ پھر انتقال کا لفظ کیوں بیان نہیں کیا؟ آپ یہ کہیں گے نہیں، انتقال کا لفظ مرنے کے لفظ پر گستاخی عائد نہیں ہوتی، گستاخی مٹی میں ملنے والے پر۔ مٹی میں نبی مٹی میں نہیں ملتے، نبی کے جسم، نبی کے کفن بھی میلا نہیں ہوتے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں ایسا ہی زندہ ہے جیسا زمین پہ ہم لوگ زندگی، یعنی ہم سے بھی اعلیٰ درجے کی حیات برزخی حصی دنیا بھی اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر میں عطا فرمایا ہے، یہ آپ کے علماء بھی لکھے ہیں۔ تو یہ تو دو گلاپن ہوئے، ایک جگہ آپ کہتے ہیں کہ مر کر مٹی میں ملنے والے ہوں، اور دوسری جگہ کہتے ہیں کہ نبی زندہ ہے۔ جی تو صرف مر کر مٹی میں ملنے پر ہمارا اعتراض ہے، مرنے کا لفظ یا انتقال کا لفظ پر ہمارا اعتراض نہیں ہے۔ ہاں تو اس سے جو ہے تھوڑی مطلب کہ انبیاء کے قبروں میں زندہ رہنے کی کہاں نفی ہوتی ہے؟ مر کر مٹی میں ملنے کا کیا مطلب ہے؟ ہاں تو مطلب مٹی انبیاء کے قبروں کو نہیں کھاتی ہے، تو ابھی حدیث سے ثابت تو ہے۔ ملنے کا مطلب کیا ہے؟ مٹی میں ملنا، کوئی مر کر مٹی میں ملنا، اس کا لفظ تو اسی پر عائد ہوتا ہے، مر کر مٹی میں زمین لاش۔ انبیاء کو دفن کو کہاں کیا گیا؟ مٹی کے نیچے کیا گیا کہ نہیں؟ تو مٹی کے نیچے رہنے میں مٹی میں ملنا ہوتا ہے۔ ہاں تو مٹی میں تو ملے نا، وہی تو ہوا نا۔ نہیں، ان کو قبر میں رکھا گیا، اور قبر میں رکھا جانا جو لفظ ہے نا، جو شائستہ، دیکھیے آپ کے باپ کے بارے میں بھی ایسے لفظ کہوں نا آپ کو برا لگے گا، آپ کے باپ کے بارے میں بھی، آپ کے باپ مٹی میں مل گئے، مر کر مٹی میں مل گئے، تو ایسا کہنے میں آپ کو بھی تھوڑا ہچکچاہٹ ہوگی، لیکن آپ بتائیے نبی کے بارے میں کہا جا رہا ہے میں بھی ایک دن مر کر مٹی میں ملنے والا ہوں، اور مٹی میں ملنے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ وہ تو الفاظ کا استعمال جہاں جو ہوتا ہے اسی معنی مراد لیا جانا چاہیے، سمجھے؟ اب دیکھو، یہ تو بہت ساری چیزوں میں جو ہے پڑھنے والے کی جو ہے ذو معنی لفظ کے اندر بعض مرتبہ جو ہے یہ غلط فہمی ہوتی ہے کہ بھئی اس سے تو یہ سمجھ میں آتا ہے، دوسرا کہتا ہے کہ نہیں مجھے تو اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہی مراد ہے صراحتاً، یہ نہیں کہہ سکتے۔ تو کیا مراد ہے؟ مراد تو جو عرف عام میں جو استعمال ہوگا نا،
عرف عام میں اگر برابر ہے، عرف عام میں تو یہ بھی تو مطلب مراد ہو سکتا ہے کہ مٹی میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام دفن کیے گئے، نہیں، یہ مراد نہیں ہو سکتا۔ عرف عام میں جو لفظ کا معنی قائل بیان نہ کرے تو عرف عام میں ہی مراد لیا جائے گا۔ عرف عام میں کیا ہے، میں بھی مر کر مٹی میں ملنے والا ہوں، کوئی مر کر مٹی میں مل گیا تو اس کا مطلب مٹی میں ملنا برباد ہو جانا، سمجھے؟ میں نے بہت کوشش کیا، کوشش کر کے میں نے یہ کام مکمل کیا اور میرا سارا کام مٹی میں ملا دیا، کیا مطلب ہوا؟ میرا سارا کام کی بات الگ ہے، میرا سارا کام برباد ہو گیا، ختم ہو گیا، وہ مٹی میں ملا دینے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ہاں تو وہ برابر ہے، لیکن یہ بھی مانا تو مراد ہو سکتے ہیں کہ میں مٹی کے نیچے جو اپوزیشن ایک نیتا کہتا ہے کہ میرا سارا اپوزیشن نیتاؤں کو سب کو میں مٹی میں ملا دوں گا، جتنے گنڈے لوگ ہیں سب کو مٹی میں ملا دوں گا، کیا مطلب ہوتا ہے مٹی میں ملا دینے کا مطلب؟ ہاں تو ہر جگہ کوئی نہ کوئی لفظ جو بولا جائے گا تو اس کے اعتبار سے وہ مانا مراد لیا جائے گا، جیسے آپ یہ بولتے ہیں لفظ نیتاؤں کے بارے میں، وہاں پر یہ بات برابر ہے، ختم کر دینا، بالکل ملیا میٹ کر دینا، یہ بات برابر ہے۔ تو میں بھی مر کر مٹی میں ملنے والا ہوں، اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ مٹی میں مل کے مٹی میں زمین جسم جو ہے مٹی ہو جانا، یہی مراد ہوتا ہے۔ آپ خود دیکھیے، انصاف سے آپ دیکھ لیجئے، ہمارے نزدیک کوئی اہمیت نہیں رکھتی، ایسی بات نہیں ہے، بلکہ بات یہ ہے نبی کی شان میں بولنے کے لیے 100 بار سوچنا چاہیے کہ کون سے لفظ ہمارے آقا کے شان کے خلاف نہ ہو جائے، کوئی بھی لفظ، ہاں 100 بار سوچنا چاہیے۔ اب ایک بات یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جو نبی کی شفاعت کو مانے وہ ابو جہل کے برابر مشرک ہیں۔ اب بتائیے، آپ نبی کی شفاعت کو مانتے ہیں یا نہیں مانتے ہیں؟ مانتے ہیں، کون کہتا نہیں مانتا؟ تو اسماعیل دہلوی جو جس کو آپ شہید کہتے ہیں، اس کی کتاب میں لکھا ہوا ہے، پیج نمبر 15 تقویۃ الایمان، اس میں لکھا ہوا ہے کہ جو نبی کی شفاعت کو مانے، نبی سفارش کریں گے، ایسا ماننے والا ابو جہل کے برابر مشرک ہے۔ بتائیے، یہ عبارت جو ہے بتائیے کہاں پر ہے؟ یہ عبارت میں پڑھ کے بتا رہا ہوں، میں آپ کو آپ کا نمبر مجھے بھیجا گیا ہے، میں آپ کو فوٹو بھیج رہا ہوں، دیکھیے، یہ دیکھیے، یہ پیج نمبر 15 بھیجا ہوں میں، کیا نام ہے آپ کا؟ صفحہ آیا ہے، میں دیکھ رہا ہوں، 15 نمبر صفحہ ہے۔ یہ علاوہ ازیں عہد رسالت کے مشرک بھی، پہلے اوپر کے پیج سے پڑھیے، ہاں، بتوں کو خدا کے برابر نہیں جانتے تھے بلکہ انہیں اسی کے بندے اور مخلوق سمجھتے تھے، اور یہ بھی جانتے تھے کہ ان میں خدائی طاقتیں نہیں ہیں، مگر انہیں پکارنا، ان کی منتیں ماننا، ان پر بھیٹ چڑھانا اور انہیں وکیل اور سفارشی سمجھنا ہی ان کا شرک تھا۔ یہاں سے معلوم ہوا جو کوئی کسی سے ایسا ہی برتاؤ کرے گو اس کو بندہ اور مخلوق ہی سمجھتا ہو، وہ اور ابو جہل دونوں شرک میں برابر ہیں۔ بتائیے، جو نبی کو سفارشی سمجھے، وکیل سفارشی، نبی ہمارے سفارش کریں گے، شفاعت کریں گے، ایسا اگر کوئی سمجھتا ہے تو وہ ابو جہل دونوں شرک میں برابر ہے۔ تو آپ بتائیے، آپ ابو جہل کے برابر مشرک ہو گئے آپ کی کتاب سے؟ ایک منٹ میں پڑھ رہا ہوں، مجھے دیکھنے دو۔ یہ جو لکھا ہے پڑھیے، زور سے پڑھیے ذرا تاکہ ہم بھی سنیں آپ کیا۔ آئیے میں اوپر سے پڑھ رہا ہوں۔ علاوہ ازیں عہد رسالت کے مشرک بھی بتوں کو خدا کے برابر نہیں جانتے تھے بلکہ انہیں اسی کے بندے اور مخلوق سمجھتے تھے، اور یہ بھی جانتے تھے کہ ان میں خدائی طاقتیں نہیں ہے، مگر انہیں پکارنا، ان کی منتیں ماننا، ان پر بھیٹ چڑھانا اور انہیں وکیل اور سفارشی سمجھنا ہی ان کا شرک تھا۔ یہ تو بتوں کے بارے میں بیان کیا ہے۔ مسلمانوں کے آگے سے جو بیان ہے نا، مسلمانوں کے جو اللہ والوں کے ساتھ برتاؤ ہے،
और आगे के पेज में है, इसी पेज के नीचे भी है। अंबिया इकराम को मुशरिकीन मक्का और दीगर जो मुशरिकीन हैं वो अंबिया इकराम के साथ, अंबिया औलिया के साथ जो बर्ताव करते हैं, बुतों के बारे में नहीं, अंबिया इकराम के साथ ही जो कोई, अब नीचे ये भी लिखा है सो जो कोई ऐसा ही बर्ताव, यहाँ से मालूम हुआ कि जो कोई किसी से ऐसा ही बर्ताव करे गो उसको बंदा और मखलूक ही समझता हो, वो और अबू जहल दोनों शिरक में बराबर है। अभी जो किताब लिखे गए मुसलमान के लिए लिखे गए, मुसलमान तो बुतों के साथ कोई बर्ताव नहीं रखता ना, मुसलमान तो अंबिया औलिया के साथ बर्ताव रखता है। और यहाँ नबी वली से सुपारिशी की बात आ रही है। अब नीचे भी देखिए, इस मामले में नबी वली जीन शैतान भूत प्रेत वगैरह सब बराबर हैं। नहीं, ये मामला आपने जो लकीर लगाई है ये वाली बात मैं पहले पढ़ता हूँ। हाँ, पूरा पढ़िए, पूरा पेज ऊपर से नीचे तक पढ़िए, आपको सारी बातें मालूम होगा कि मुसलमान जो नबी के साथ बर्ताव रखते हैं, वली के साथ बर्ताव रखते हैं, ऐसे बर्ताव नबी के साथ वली के साथ रखने वालों को अबू जहल के बराबर मुशरिक कहा गया। उन बर्ताव में से बहुत सारी बर्ताव तो कुफरिया है, वो हम भी जानते हैं, जैसा उनके तवाफ करना और उन पर भेंट चढ़ाना, तो ये तो कुफरिया शिरकिया है। लेकिन उनको वकील समझना, सुपारिशी समझना, शफाअत करने वाले हैं, तो ऐसा समझना। तो बूतों के बारे में कह रहे, बूतों को आप देखिए नबी वली नीचे लिखा हुआ है, बूतों के बारे में। मुसलमान बूतों के साथ कौन सा बर्ताव रखते हैं बताइए? अरे जो ऐसा जो है अकीदा रखे बूतों के बारे में, इसके बारे में कहा गया है। नबी के बारे में भी कहा गया, नबी वली, आप पूरा पढ़िए, देखिए नबी के बारे में ही है। मुसलमान कौन से एक मुसलमान दिखाइए जो बुतों से बर्ताव रखता हो ऐसा, बुतों के बारे में। मुसलमान तो कोई किसी बुत से कोई कांटेक्ट ही नहीं मुसलमान का बुतों से कोई कांटेक्ट है आज तक नहीं दिखा सकते आप। अगर मुसलमानों को ताल्लुकात है, राब्ता है, तो नबी से है, वली से है। और नबी वली के बारेगाह में मुसलमान नबी और वली को सुपारिशी समझते हैं। और यहाँ जो कोई कह के किसके बारे में कहा गया? सबके बारे में कहा गया। जो कोई ऐसा बर्ताव रखे वो और अबू जहल दोनों बराबर है। और उसी के नीचे वाली लाइन पे आप देखिए, नीचे 5-6 लाइन के नीचे, इस मामले में नबी वली भूत परी जीन शैतान सब बराबर है, ये लिखा गया है। आपको पूरा पेज पढ़िए। और खुदा की मखलूक और उसका बंदा ही माना जावे। फिर इस मामले में यानी इस तरह जो है अल्लाह के साथ शिरक करने वाला अगर कोई भी हो, इस मामले में नबी वली जीन शैतान भूत परी और परी वगैरह सब बराबर है। जिससे भी ये मामला किया जाएगा शिरक होगा। तो मामला कौन सा है? मन्नत मानना, भेंट चढ़ाना, उनको वकील और सुपारिशी समझना। हमारा सिर्फ एक मामले पे यही बात है कि हम सुपारिशी समझते हैं, आप भी सुपारिशी समझते हैं। तो और सुपारिशी समझने वाले को अबू जहल के बराबर मुशरिक कहा गया। यानी आप किसकी सिफारिश के बारे में कहते हैं? अरे ये बूतों के बारे में, नबी के बारे में है जनाब, नबी के बारे में है, बूतों के बारे में कहाँ है? यहाँ तो न मुसलमान को बताया गया है। ये किताब देखो, ये किताब किसी हिंदू के खिलाफ नहीं लिखा गया है। ये किताब मुसलमानों के अमाल के बारे में, मुसलमानों के अकायद के बारे में ही लिखा गया है किताब है। लेकिन उसके अंदर कुफरी के बारे में तो कुछ है ही नहीं इसमें। कुफरी अकायद तो बयान करेंगे ही ना। तो कुफरी अकायद मुसलमान के पास कौन सी कुफरी अकीदा है? मुसलमानों को बिला वजह आप कहते हैं कि हम लोगों ने कुफर के मशीन चलाए, हमने नहीं चलाया, आप लोगों ने कुफर के मशीन चलाए। सारे मुसलमानों को बिला वजह काफिर और मुशरिक साबित कर रहे हैं। कौन कर रहा है? ये इस्माइल दहलवी साहब। अरे इस्माइल दहलवी का मर्तबा समझते हैं आप? नाम ले हमारे अकाबिरीन ने तो आपके मौलाना अहमद रजा खान को जो है मौलाना जो नहीं कहते थे उन पर भी जो है डांटा है। तो वो कहेंगे, वो तो आला हजरत का मर्तबा वो है। लेकिन आपके अकाबिर जो किताब लिखे हैं उस पर बात कीजिए। इस्माइल दहलवी ने ऐसी किताब क्यों लिखा जिसके अंदर नबी के सुपारिशी को अबू जहल के बराबर मुशरिक कहा गया है?
शख्सियत का जरा नाम एहतराम से लेना चाहिए। नहीं, हम एहतराम कौन सा और एहतराम करें? उनको तो हमने कोई माँ बहन की गाली तो नहीं दी, हमने उनका नाम लिया। देखना है ना, नाम लेना तो गुस्ताखी नहीं है। हाँ, नाम लेना गुस्ताखी नहीं, लेकिन नाम भी अदब से लिया जाता है ना। कौन से अदब? हम कौन से बेअदबी कर दी हमने? आपसे बड़े से इख्तिलाफ है, लेकिन फिर भी ये कहा कि नहीं, उनका अदब से नाम लो। नहीं, हमने इस्माइल दहलवी कहा, तो और कौन सा अदब चाहिए आपको? अरे भाई, जो आदमी जिस दर्जे का, हम क्यों नहीं कहते आपके हजरत को जो है आला हजरत बरेलवी, और सिर्फ रजा खान अहमद बरेलवी क्यों नहीं कहते? हम मौलाना अहमद रजा खान इस तरह का लफ्ज बोलते हैं। तो आप बोलते हैं, से बोलते हैं। आपके नजर में आला हजरत मुसलमान थे, आला हजरत एक वली कामिल थे, आलिम बाअमल थे, इसलिए आप ताज़ीम करते हैं। जब हमारे नजर में उनकी गुस्ताखी हमारे सामने है, तो हम उनको, नबी के गुस्ताख को हम क्यों अदब करेंगे, बताइए? अरे भाई, आला हजरत बरेलवी की भी गुस्ताखी हमारे सामने है, लेकिन हम ये नहीं कहते। यानी आपके नजर में गुस्ताखी सामने होते हुए भी आप गुस्ताख की ताज़ीम करते हो? तो फिर ये आपकी जो है मुदाहनत है, या आपके अंदर मुनाफिकत हो। लेकिन आप नहीं समझेंगे, क्योंकि गैर मुकल्लिदीन बरेलवी लोगों को कहाँ समझ में आते हैं देवबंदी। तो देवबंदी अपने अकाबिर की भक्ति में लीन हो जाता है, अंध भक्त हो जाता है, तो उनको भी खुद समझ में नहीं आता कि उनके अकाबिरीन की गुस्ताखी क्या क्या है। आप जब सही गुस्ताखी साफ गुस्ताखी बराबर है, उनके रास्ते पर है यू, और दूसरे जो है सब अनभक्त है, तो अंधभक्त ही आप दिखा रहे हैं। आप बताइए, जब किताब में साफ लफ्जों में है नबी, वली, भूत, परी, जिन, शैतान सब बराबर है। आप बताइए, इबादत का मतलब ही नहीं समझे तो क्या आपको समझाऊं? मतलब आप खुद समझा नहीं पा रहे हैं। आपको समझा नहीं कि आपके अकाबिरीन ने ऐसी बात लिखा है कि वो खुद भी नहीं समझा सकते। नहीं, इसने लिखा वो खुद भी नहीं समझा सकते। आप अपना मतलब निकाल रहे हैं। चलो छोड़िए, बात छोड़िए। फिर क्यों छोड़े? आप बताइए। आप एक तो जवाब भी नहीं दे पा रहे और मर्तबा बता रहे उलमा देवबंद का क्या मर्तबा है। अब वो इतने बड़े मर्तबा वाले लोग अपनी लिखी हुई बात कोई उम्मत को समझा नहीं पा रहे हैं, और उम्मत को नबी की गुस्ताखी पर उभार रहा है। नबी की शफाअत के मानने वालों को अबू जहल के बराबर मुशरिक कह रहे हैं, और फिर आप कह रहे हैं उनका बहुत मर्तबा है। दिखाइए ना उनका मर्तबा क्या है, मुझे दिखाइए। चले गए कॉल काट के? जी चले गए। आप बताइए, ये किताब में ऊपर से लिखा गया है नबियों के साथ और वलियों के साथ आम मुसलमान जो मुआमला करते हैं, उनकी कब्र की ताज़ीम करते हैं, कब्र पे उर्स मनाते हैं, और वहाँ पर उनकी शान की महफिलें सजाते हैं, उनको सामने पुकारते हैं, गम में खुशी में उनको पुकारते हैं। और ऐसा ही मामला कुफ्फारे मक्का और बुत परस्त लोग भी नबियों के लिए रखते थे। ये किताब से आगे से चल के आ रहा है। ये बार बार कह रहा है बुतों के बारे में बताया गया, बुतों के बारे में नहीं है, मुसलमानों के बारे में बताया गया है। और मुसलमान बुतों से ताल्लुक नहीं रखता, मुसलमान ताल्लुक रखता है नबी के साथ, वली के साथ, सहाबा इकराम के साथ। तो जो कोई ऐसा बर्ताव किसी से भी कर रखे, इससे तो बात साफ हो गया कि जो कोई का मतलब क्या है, सब शामिल है। और किसी से भी मतलब क्या हुआ, मुसलमान अगर नबी से भी बर्ताव रखे, नबी को वकील और सिफारिशी समझे, तो वो और अबू जहल दोनों शिरक में बराबर हैं। आप खुद बताइए, देवबंदी उलमा खुद अपने सारे लोगों को अबू जहल के बराबर मुशरिक कह रहे हैं। अब हर देवबंदी कहता है कि मैं भी नबी की शफाअत को मानता हूँ, क्योंकि मानना ही पड़ेगा, हदीस में है। हदीस में है कि मेरी शफाअत कबीरा गुनाह करने वालों को भी मेरी शफाअत पहुंचेगी, मैं शफाअत करूंगा मेरे गुनाहगार उम्मत को। हर उम्मत नबी की शफाअत के आरजू लगाए हुए हैं कि नबी हमारी शफाअत करेंगे। अब ऐसा शफाअत करेंगे बोलकर उम्मीद रखने वाला अबू जहल के बराबर मुशरिक है। अब ये देवबंदी जब समझा नहीं सकते, फिर अपने बुजुर्गों के मर्तबा बताते हैं, और ये बताते हैं कि आला हजरत को बहुत अदब से नाम लिया है, और लेना ही पड़ेगा। जब आला हजरत की तुम्हारे नजर में कोई गलती नहीं है तो नाम लेना ही पड़ेगा। फिर कहते हैं आला हजरत की गुस्ताखी हमारे नजर में है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जिसकी गुस्ताखी है उसको भी अदब से ताजीम से नाम लेते हैं, मुसलमान समझते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि देवबंदियों की नजर में नबी की गुस्ताखी कुफर नहीं है।
جی اب ساری امت کا فتویٰ ہے، 1400 سال سے اہل سنت کا فتویٰ، متفقہ فتویٰ ہے، اور اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ فتویٰ ہندی یا فتویٰ عالمگیری میں لکھے ہیں کہ لو قال نعل النبی نعیل فقد کفر، کہ جس نے نبی کی جوتی کی بھی توہین کی وہ کافر ہو گیا۔ جی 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 500 علماء بھارت میں، بڑے بڑے 500 مفتیوں نے فتویٰ دیا اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ کے دربار میں، اور اس فتوے میں لکھا گیا ہے نبی کی جوتی کی بھی توہین کرے، وہ اشارے سے بھی گستاخی کرے، وہ بھی کافر ہے۔ ایک تو کہہ رہے گستاخی ہے اور گستاخی دکھا نہیں پا رہا ہے، اور گستاخی ہے بول کر بھی مسلمان مان رہا ہے۔ جیسے یہ بول رہے تھے کہ مٹی میں ملا دوں گا، مطلب مٹی میں چلے گئے، اس کا مطلب اور کوئی دوسرا مطلب نہیں ہوتا۔ مٹی میں ملنے والا جو عرف عام میں مطلب ہوتا ہے، عرف عام مطلب کیا ہے؟ عام طور پر جو معنی مراد ہوتا ہے، جب لکھنے والا معنی یہی ہوتا ہے، کوئی کتاب لکھنے والا اگر لکھنے والا اپنا کوئی معنی، خاص معنی بیان نہ کرے، لکھنے والا صرف کتاب لکھ کے گئے، تو اس کا معنی عام مراد لیا جائے گا، عام معنی مراد لیا جائے گا۔ عرف عام کہتے ہیں جو عام طور پر جس کا مطلب دنیا میں چلتا ہے، جو مطلب چلتا ہے۔ جیسے اپنے میرے کسی سے لڑائی ہو گئی تو اس کو میں بولتا ہوں تیرے کو مٹی میں ملا دوں گا، ہے نا، تو اس کا مطلب کیا ہے؟ برباد ہو جانا، ختم ہو جانا، تباہ برباد کر دوں، نام و نشان مٹ جانا۔ مٹی میں ملنے کا یہی مطلب ہوتا ہے، یہی مطلب ہوتا ہے۔ اور مر کر مٹی میں ملنا مطلب کیا ہے؟ مر کر مٹی میں یہی مراد ہوتا ہے، مرنے کے بعد قبر میں رکھنے کے بعد عام بندہ 2 مہینہ 3 مہینے میں لاش سڑ گل کر زمین میں مل جاتا ہے۔ معاذ اللہ، نبی کے بارے میں یہی کہا گیا کہ میں بھی ایک دن مر کر مٹی میں ملنے والا ہوں۔ معاذ اللہ، استغفر اللہ۔ اللہ تعالیٰ دیوبندیوں کے شر سے تمام امت کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ لوگوں کو عقل سلیم عطا فرمائے، اور جن کی نصیب میں ہدایت نہیں ہے ان کو اللہ تعالیٰ دنیا میں تباہ و برباد کرے۔ آمین۔